बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उज़ैर हूँ। आप हमारा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन किराम, अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के बॉर्डर पर शदीद तरीन जंग छिड़ चुकी है और फ़ौजें एक दूसरे के आमने सामने हैं। शदीद फायरिंग हो रही है और हमलों का आगाज़ हो चुका है। इस हवाले से कुछ अहम तरीन और तशवीशनाक ख़बरें इत्तलाआत सामने आ रही हैं और पाकिस्तान का मीडिया और दीगर इंटरनेशनल मीडिया, ईरान मीडिया और अमेरिकन मीडिया इस हवाले से क्या रिपोर्टिंग करता हुआ दिखाई दे रहा है, ये तमाम तफसीलात आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी कि रात गए ईरानी सुप्रीम लीडर पर अब तक का सबसे बड़ा हमला होने का इंकशाफ सामने आया है। अब सवाल ये है कि ईरान के सुप्रीम लीडर को निशाना बनाया गया, तो क्या वो अभी महफूज हैं या जो है वो उनको इस वक्त निशाना बनाने में अमेरिकन फौजें जो है वो कामयाब हो गई हैं। उनकी जिंदगी के हवाले से क्या खबरें चल रही हैं, क्या डिटेल्स हैं, ईरानी मीडिया की क्या खबरें हैं, ये तमाम तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी कि तख्ता उलट दिया गया है और ईरानी फौज का हंगामी इजलास इस वक्त शुरू है। उस हवाले से क्या तफसीलात हैं, ईरान की फौज की जानिब से ये जो हंगामी इजलास है इसके बुलाए जाने की वजूहात क्या हैं, ये डिटेल्स भी आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार करें। एक की बजाय ज़्यादा कमेंट्स करें और आपकी राय हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है। आप सबका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं जनाब, मैं आपको पिछले 2 दिन से ये बता रहा हूँ कि अमेरिका ने एक तो फैसला कर लिया है कि वो ईरान पर किसी भी वक्त कोई एक बड़ी मिलिट्री स्ट्राइक जो है वो जनाब लॉन्च कर सकते हैं, जिसके बाद वाशिंगटन और तमाम तर अमेरिका के फौजी अड्डे मिडल ईस्ट के अंदर वो हाई अलर्ट के ऊपर हैं और अमेरिका ने तमाम तरह मिलिट्री एसेट जो है वो मिडल ईस्ट में तैनात कर दिए हैं। और उसके बाद जाहिर है ईरान के पास तो वो मिसाइल मौजूद है ना, जो अमेरिका तक तो नहीं पहुंच सकते, लेकिन वो इसराइल तक जरूर पहुंच सकते हैं, वो इसराइल को मुकम्मल तौर पर तबाह कर सकते हैं। तो ईरान जो है वो इसराइल पर जरूर अटैक करेगा, वहां पर जवाबी हमले देगा। तो उसके बाद इसराइल के अंदर भी इस हंगामी तौर पर इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, हाई अलर्ट जारी किया गया है और इसराइल की जो टॉप मिलिट्री कमेंटेटर हैं उनकी जानिब से ये हैरेट्स को बताया गया है, जो इसराइल का अखबार है, वो कहते हैं कि इसराइली मिलिट्री हैज कंप्लीटेड प्रिपरेशंस फॉर अ पॉसिबल यूएस स्ट्राइक ऑन ईरान एंड पोटेंशियल इरानियन रिटेलिएशन। जनाब वो कह रहे हैं कि इसराइल की फौज ने इस वक्त मुकम्मल तौर पर अपनी तैयारियां कर ली हैं और क्योंकि यूएस किसी भी वक्त पॉसिबली ईरान पर अटैक कर सकता है इन कमिंग डेज, अगले कुछ दिनों के अंदर, तो ईरान जो है वो पोटेंशियली बहुत बड़ा हमला करेगा, रिटेलिएट करेगा, इसराइल पर हमले होंगे। तो उसके हवाले से इसराइल ने अपना डिफेंस जो है वो तैयार कर लिया है और इसराइल की असेसमेंट ये है कि एक बड़ी लार्ज स्केल स्ट्राइक डोनाल्ड ट्रंप किसी भी वक्त ईरान पर कर सकते हैं। तो उस हवाले से फिर ईरान का गुस्सा गमगुस्सा तो उन्होंने बता दिया कि हम इसराइल के फौजी अड्डे भी तबाह करेंगे, अमरीकी फौजियों को भी मारेंगे, अमरीकी फौजियों के अड्डों को भी तबाह करेंगे, तमाम तर इनके मिलिट्री एसेट्स के ऊपर हमले होंगे। और फिर उधर से हौसियों ने कह दिया कि हम समंदरों के अंदर अमरीकी बैरी बेड़ों को भी तबाह कर देंगे कि अगर अमरीका की जानिब से ईरान पर कोई अटैक होता है तो ये पूरे का पूरा खत्ता जो है उस वक्त रेड अलर्ट पर तो जा चुका है। लेकिन अहदाफ क्या हैं, अमरीका क्या अहदाफ हासिल करना चाहता है, उसमें सबसे बड़ा हदफ है कि ईरान के अंदर रजीम चेंज ऑपरेशन करना है, वेनेजुएला स्टाइल ऑपरेशन करना है, जिसमें ईरान के सदर को मारना, उनके रास्ते से हटाना या फिर उनको गिरफ्तार करके अमेरिका लाना, जैसे जो है वो वेनेजुएला के सदर को लाया गया और फिर वेनेजुएला के अंदर जो है उनके तेल के ज़खायर पर कब्जा किया गया। ग्रीनलैंड जो है वो भी आप सब जानते हैं कि उस पर भी एक बहुत बड़ी जंग छिड़ गई है, अमेरिका उसके ऊपर भी कब्जा करना चाहता है। तो बिल्कुल इसी तरह से अमेरिका ईरान के तेल के ज़खायर पर भी कब्जा करना चाहता है, वो स्ट्रेट ऑफ हार्मुज के ऊपर कब्जा करना चाहता है। तो ये एक बहुत बड़े पैमाने पर अमेरिका ईरान पर स्ट्राइक करेगा और फिर उसके बाद ये खबरें चल रही हैं कि उस डोनाल्ड ट्रंप जो है फ्री ईरान का दौरा करेंगे जब ईरान के अंदर आज़ादी आ जाएगी या वहां पर तख्ता उलट जाएगा हुकूमत का और ईरानी सुप्रीम लीडर को रास्ते से हटा दिया जाएगा। तो बिल आखिर खबरें इस वक्त बहुत खतरनाक और बहुत खौफनाक जनाब आ रही हैं, वो जरा मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। जाहिर है जो आयतुल्लाह खामनाई हैं उनके हवाले से जो खबरें चल रही थी कि उनको महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है और ईरान की इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन ये है कि उनको टारगेट किया जा सकता है, उनको कत्ल किया जा सकता है
اور ان کو راستے سے ہٹایا جا سکتا ہے، جس کے بعد آیت اللہ خامنائی جو ہیں ان کو کسی غار کے اندر چھپا دیا گیا ہے۔ ان کی سیکیورٹی مکمل طور پر ہائی الرٹ ہے، کیونکہ ایران کے اندر بھی جو ہے بغاوت ہوتی ہے، ہمیشہ سے ہوتی ہے، پچھلی جنگ کے اندر بھی ہوئی، تو ان کے اپنے لوگوں پر اعتبار نہیں ہے کہ کہیں وہ بغاوت کر کے ایرانی سپریم لیڈر کو مروا نہ دیں۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ سپریم لیڈر کے ارد گرد جو سیکیورٹی ہے وہ انتہائی قابل اعتماد لوگوں کی ہے، تو ان کو کسی محفوظ مقام پر تو منتقل کر دیا ہے۔ اس کے بعد یہ بھی خبریں چلیں کہ ایران کے سپریم لیڈر جو ہے وہ روس منتقل ہو سکتے ہیں، وہ اپنے ایسٹس روس منتقل کر رہے ہیں، اپنی فیملی سمیت وہ روس منتقل ہو جائیں گے۔ تو یہ خبریں جو ہیں وہ بھی دم توڑ گئیں، انہوں نے کہا کہ وہ آخری دم تک جو ہے وہ ایران میں رہیں گے، تو امریکہ نے ان کو ٹارگٹ تو کرنا ہی کرنا ہے۔ اب ذرا خبر سنیں کہ آیت اللہ خامنائی Friday prayers have been cancelled reportedly over fears that US B-2 bombers might target him۔ یہ بہت بڑی خبر آ رہی ہے، بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ آیت اللہ خامنائی جو ہے انہوں نے جمعے کی نماز جو ہے اس کو منسوخ کر دیا، کیونکہ B-2 امریکہ کے جو B-2 بامبرز جا رہے ہیں وہ ان کو ٹارگٹ کر سکتے تھے، وہ ان کو مار سکتے تھے، ان کی سیکیورٹی جو ہے وہ اس سٹیک کے اوپر لگی ہوئی ہے، تو لہٰذا وہ سامنے نہیں آئے، اور انہوں نے وہ کسی بنکر میں ہیں، کسی محفوظ مقام پر ہیں، کسی غار میں، کہاں پر ہیں وہ تو ایران بہتر طور پر جانتے ہیں، ان کی سیکیورٹی والے بہتر طور پر جانتے ہیں، ظاہر ہے ہمارے پاس تو کوئی ایسی خبر نہیں ہے، لیکن وہ ضرور محفوظ مقام پر منتقل ہے، تو لہٰذا انہوں نے جمعے کی نماز اس وجہ سے نہیں پڑھی کہ B-2 بامبر سیاروں کے ذریعے ان کو نشانہ بنایا جا سکتا تھا۔ ایران کے پاس یہ انٹیلیجنس انفارمیشن تھی جس کے باعث ان کو بتایا گیا، اور پھر وہ منظر عام پر جو ہے وہ نہیں آئے ہیں۔ تو اس وقت بڑی خوفناک قسم کی جنگ جو ہے وہ جناب مشرق وسطیٰ کے اندر تیار بیٹھی ہوئی ہے، اور ایران کے اندر اب تک کا سب سے نایاب اجلاس ہوا ہے، سب سے غیر معمولی جنگی اجلاس ہے۔ ان کی فوج کا IRGC کے تمام تر ان کی جو فوج کی قیادت ہے پاسداران انقلاب کی، وہ جو ہے وہ سارا دن سے جو ہے وہ قبل وہ جناب دن سے قبل جمع ہوئی، جس میں میجر جنرل حاتمی اور میجر جنرل پاکپور نے فوج اور IRGC کے اتحاد پر زور دیا۔ اس مقدس زمین کے خلاف کوئی خلاف ورزی نہیں ہونے دی جائے گی، اور ان کی فوج جو ہے ان کی اہم ترین یہ میٹنگ، اہم ترین اجلاس، اور یہ انتہائی نایاب اجلاس، فوج اور IRGC کے تمام اہلکار جو ہیں اس میں جمع تھے، اور انہوں نے کہا کہ اگر کسی بھی قسم کی کوئی ہماری بارڈرز ٹیریٹری کے خلاف ہماری سورینٹی کو چیلنج کیا گیا، ہمارے ملک میں آ کر اٹیک کیا گیا یا کوئی آپریشن کیا گیا، ایران اس کا سخت ترین جواب دے گا، اور ایسا جواب ہوگا جس کے بعد ایران جو ہے فل سکیل وار چھیڑ دے گا، جس کو ایٹمی جنگ سے تشبیہ دی جا رہی ہے کہ پھر ایران جو ہے وہ ایٹمی جنگ چھیڑ دے گا۔ اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن صورتحال جو ہے وہ اسی جانب جاتی ہوئی جناب دکھائی دے رہی ہے۔ بارڈرز کے اوپر جو ہے وہ اس وقت شدید ترین جنگ جاری ہے۔ وہ کیا خبر ہے جناب، ایک طرف تو مڈل ایسٹ کے اندر جنگ چھڑی ہوئی ہے، دوسری جانب ساؤتھ ایشیا میں پاکستان اور انڈیا بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہے۔ انڈیا کی جانب سے مسلسل پاکستان کے خلاف روزانہ کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ فالس فلیگ کی تیاریاں ہوتی ہیں۔ کشمیر کے اندر پرسوں میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ 10 انڈین فوجیوں کے مارے جانے کی خبریں ہیں، جس کے بعد انڈیا کا میڈیا یہ نیریٹو بناتا ہے کہ ہم نے پاکستان کے ٹیرر گروپس کے اوپر نشانہ بنانا ہے، جو کہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے اتنی کم ہے۔ جو بھارتی میڈیا اور بھارتی فوج جو ہے وہ اس ملک اس خطے کے اندر دوبارہ جنگ چھڑنا چاہتی ہے، تو اب جنگ چھڑی ہے بارڈر کے اوپر، بنگلہ دیش اور بھارتی فوج ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ گئے ہیں، اور بنگلہ دیش کے بارڈر پر اس وقت شدید ترین فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے، اور یہ ایک بارڈر ہے جہاں پر شدید فائرنگ ہوئی ہے بنگلہ دیشی ٹروپس اور انڈین بیک ملیٹنٹس کے درمیان، جس کے بعد جو ہے وہ صورتحال بنگلہ دیشی بارڈر کے اوپر بھی انتہائی خوفناک ہے کہ بھارت جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر سے بنگلہ دیش میں کچھ نیا جو ہے وہ کرنا چاہتا ہے۔ ظاہر ہے وہ پاکستان کے بہت قریب ہو چکا ہے، ہم دونوں ممالک کے درمیان ڈیفنس کوآپریشن، اور پھر بنگلہ دیش کی جو حسینہ وارد ہے ان کو سزائے موت دینا، اور بنگلہ دیش کی عوام کا پاکستان کے ساتھ ہمدردی اور پیار دکھانا، جس کے بعد بھارت جو ہے ایک اور فالس فلیگ جو ہے دوبارہ سے کر سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔